बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान। आज की इस वीडियो में दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके साथ डिस्कस करनी है। एक तो सबसे पहले मैंने चंद रोज़ कबल अपनी एक वीडियो के अंदर इमरान रियाज खान साहब के मुतालिक बात की थी और बताया था कि इमरान रियाज खान साहब के हवाले से कुछ खबरें सामने आई हैं। आज उसी सोर्स से कुछ और खबरें इमरान रियाज साहब के हवाले से मुझे पता चली हैं, वो आगे चल के आपको बताऊंगा। फिर इस मौजूदा सेटअप के अंदर जो हुकूमत है वो कुछ रिलीफ्स देने की बातें कर रही है, कोशिश कर रही है अवाम को, क्योंकि लग ये रहा है कि इलेक्शंस का साल है और इस इलेक्शन ईयर के अंदर गवर्नमेंट मैक्सिमम रिलीफ देना चाहती है पब्लिक को, क्योंकि पिछले एक सवा साल के अंदर इमरान खान साहब जब से उनका दौर इक़्तिदार खत्म हुआ है और ये मौजूदा हुकूमत जो है ये बरसर इक़्तिदार है, तब से विद द पैसेज ऑफ टाइम इनकी पब्लिक के अंदर पॉपुलैरिटी के अंदर बतदरीज कमी आती रही है। फिर 9 मई का एक वाकया सामने आया और उस वाकये के बाद हमने देखा कि समहाउ पिछले कुछ सालों के अंदर हमारी सियासत का वो टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। इमरान खान साहब जिनके टिकट के ऊपर इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए लोग जो है वो मरे चले जा रहे थे। आप 9 मई से पहले की बात करें तो 9 मई के बाद सूरत हाल काफी तब्दील हो गई। अब हुकूमत ने बजट दिया, बजट के अंदर उन्होंने बज़ाहिर तो ये कोशिश की है कि टैक्सेस नए कम इम्पोज किए जाएं ताकि जो अवाम है उनको मैक्सिमम रिलीफ दिया जाए, लेकिन चूंकि ऑलरेडी महंगाई इतनी हो गई है और जितनी बिजनेस कम्युनिटी, जो प्रॉफिटेबल बिजनेस कम्युनिटी है, वो अपना प्रॉफिट अपने एम्प्लॉयज को शिफ्ट करने को तैयार नहीं है। उनके उनके भी जबान को जो वो खून लग गया हुआ है ज्यादा प्रॉफिट का। सिमिलरली जो बड़ी मल्टी नेशनल कंपनीज हैं वो हमारे मौशी हालात की वजह से अपने जो प्रॉफिट्स हैं, अपने जो डिविडेंड्स हैं, वो पिछले 9-10 माह से बाहर भेज नहीं पा रहे। तो ये जो सारी चीज़ें हैं जिनकी वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं, मौशी तौर पर हुकूमत कोशिश के बावजूद आवाम को पूरी तरह रिलीफ नहीं दे पा रही। एक तो अभी खबरें थी कि आज रात को किसी भी वक्त नोटिफिकेशन हो सकता है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बड़ी कमी है। अब ये भी इत्तलात आ रही है कि उतनी बड़ी कमी नहीं होगी। जो कमी एक्सपेक्ट की जा रही थी वो 30 से 40 रुपए फी लीटर थी। अगर 30 से 40 रुपए पेट्रोल की कीमत फी लीटर कम होती तो ये तकरीबन 222 रुपए पर पेट्रोल आ जाता, अगर 40 रुपए की कमी इसमें की जाती। और उसमें दो तीन चीज़ें हैं। एक तो ओवरऑल चूंकि इंटरनेशनली पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी हो रही है। सेकेंडली हम ये देख रहे हैं कि चूंकि पाकिस्तान में रूसी तेल पहुंच गया और रूसी तेल इस वक्त मार्केट के अंदर जो है वो काफ़ी कम कीमत में मिल रहा है, तो उस वजह से भी अब जो है वो पाकिस्तान के अंदर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के हवाले से खबरें आ रही थी। अभी मसला ये है कि आईएमएफ ने गवर्नमेंट को प्रेशराइज किया है कि अगर आप चाहते हैं कि हम आपके साथ प्रोग्राम में जाएं तो आपको पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ानी पड़ेंगी। जो 30-40 रुपए कमी की बात है, आईएमएफ ने कहा कि तकरीबन 60-62 रुपए आप पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा दें। अच्छा, अब 60-62 रुपए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ती हैं तो ये 350 रुपए के करीब जो है वो पेट्रोल की कीमत जो है वो चली जाएगी, जो गवर्नमेंट बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकती अगर ये इलेक्शन ईयर है। अदरवाइज भी नहीं अफोर्ड कर सकती, क्योंकि इतनी महंगाई का बर्डन और इतने गलत फैसलों का बर्डन ऑलरेडी इस हुकूमत के गले पे है। और अगर ऐसे में ये इतना बड़ा जो है वो चेंज लेकर आते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इंक्रीज के हवाले से, उसका भी एक बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। वो वर्कर, वो सपोर्टर मुस्लिम लीग नवाज का, पीपल्स पार्टी का, जो इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में भी पिस रहा था, खैर आम आदमी तो तब भी बहुत पिस रहा था, लेकिन उसको था कि हमारी पार्टी की हुकूमत आएगी तो चीज़ें बेहतर होंगी, तो उसको जो थोड़ी बहुत उम्मीद है वो भी खत्म हो जाएगी। तो उसकी रीज़न भी ये है कि आईएमएफ को चूंकि नज़र आ रहा है कि हुकूमत सिर्फ एक वाहिद सेक्टर पेट्रोलियम का है जहां से मैक्सिमम पैसे इकट्ठे करने में कामयाब हो रही है टैक्स की मद में, और इसलिए आईएमएफ चाहता है कि टैक्स कलेक्शन मैक्सिमम हो और जो उनके कर्जे वो पाकिस्तान को दें, उनको उनके वापसी के हवाले से भी जो है वो गवर्नमेंट के पास कुछ चीज़ें हों। जाहिर सी बात है, जिसने पैसे देने उसने वापसी का भी सोचना है कि मुझे वापस कैसे मिलेंगे। तो गवर्नमेंट इस हवाले से अब बड़ी प्रेशराइज्ड है किस तरीके से मुस्तकबिल के अंदर इसके ऊपर काम होता है। क्या हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाती है या इसमें कमी करती है, इसका इम्पैक्ट उनकी मुस्तकबिल की सियासत पर बहुत ज़्यादा होगा। क्योंकि अगर 40 रुपए की कमी अभी होती है और ये ग्रेजुअली इसको मजीद कम करते हैं तो इसका इम्पैक्ट इस तरीके से होगा कि पेट्रोलियम मसनूआत के साथ जो दीगर चीज़ें हैं उनके ऊपर जो इनका इम्पैक्ट होता है वो भी कमी उनके अंदर भी होगी। मसलन ट्रांसपोर्टर्स को किरायों में कमी करनी पड़ेगी। फिर जितनी भी चीज़ें जो जिनका समहाउ ताल्लुक है इधर से उधर शिफ्टिंग के अंदर पेट्रोल का, और वो हर चीज़ का है, उनके अंदर भी जो उसकी कॉस्ट है उसको अगर हम कम करेंगे तो हर चीज़ के ऊपर इसकी जो है वो कमी का इतलाक होगा। अच्छा, इसमें हमने कुछ इकोनॉमिस्ट से बातें की, उनका ये कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि वो कम से कम 2 से 3 महीने का
جو ہے وہ پرائسنگ میکینزم تیار کرے. یہ جو 15 دن کے بعد پرائس میں چینج ہے، اس سے عام چیزوں کے اوپر اس کا امپیکٹ نہیں آ پاتا. ہوتا کیا ہے، فار انسٹنس کرایوں کی اگر بات کریں، اب ایک ٹرانسپورٹر نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے بعد فار انسٹنس 10 روپے کرائے میں کمی کی ہے. اب 15 دن کے بعد وہ قیمت بڑھ جاتی ہے، وہ 10 روپیہ اس کو پھر مزید بڑھانا پڑتے ہیں. تو وہ جو ٹکٹ اس نے پرنٹ کروایا ہوا ہے اس کی کاسٹ کون بیئر کرے گا؟ اسی طرح اور بڑے ایکسپنسز ہیں جو ان کو مینج کرنے پڑتے ہیں. تو 2 سے 3 ماہ کا اگر پیریڈ ہو تو اس کے اندر کم از کم اس کا امپیکٹ جو ہے وہ جو پرائسز کم ہوں گی یا زیادہ ہوں گی، اس کا امپیکٹ جو ہے وہ چونکہ اتنی دیر لگتی ہے اس امپیکٹ کو آنے میں، تو وہ چونکہ 15 دن کے بعد چیزیں چینج ہو رہی ہیں تو امپیکٹ آ ہی نہیں پا رہا، سوائے جو گاڑیاں سڑکوں پر چل رہی ہیں ان میں جو پیٹرول ڈلوایا جا رہا ہے اس کے علاوہ امپیکٹ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا وہ نہیں آ پا رہا عام آدمی کی زندگی میں. اس لیے اکانومسٹ کا یہ خیال ہے کہ پہلے جس طرح تقریباً 6 ماہ کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا تعین کر دیا جاتا تھا کہ اگلے 6 ماہ تک یہ پرائس ہوگی، پھر اگلے 6 ماہ تک یہ پرائس ہوگی، تو اب یہ 15 دن نہیں. اگر حکومت سمجھتی ہے کہ یہ کم ٹائم کے لیے کرنا ہے تو کم از کم 3 ماہ کے لیے اس کی پرائسنگ جو ہے وہ فکس کرے، تاکہ 3 ماہ کے بعد جو امپیکٹ آنا ہوتا ہے، جب امپیکٹ آنے کا وقت ہوتا ہے اس وقت قیمتوں میں پھر رد و بدل آ جاتا ہے اور اس کا امپیکٹ جو ہے وہ باقی چیزوں پر نہیں آ پاتا. یہ چیزیں اب آئی ایم ایف کے پریشر میں حکومت کتنا آتی ہے، آئی ایم ایف کے پریشر کے اندر آ کر حکومت پرائسز انکریز کرتی ہے یا ڈیکریز کرتی ہے، یہ اب پتہ چل جائے گا اگلے کچھ گھنٹوں میں. اگر حکومت پرائسز ڈیکریز کرتی ہے یقینی طور پر مسلم لیگ نواز کا ووٹر سپورٹر جو پبلک میں اپنی پارٹی کی کارکردگی کو سم ہاؤ ڈیفینڈ کرنے میں ناکام ہے، اس کے پاس کچھ چیزیں ہوں گی کہ یار دیکھو اب حالات بہتر ہونا شروع ہو گئے ہیں. کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ دنوں میں انٹر بینک میں ڈالر جو ہے اس کی قیمت بھی اوپن مارکیٹ میں بھی انفیکٹ اس میں کافی کمی آ رہی ہے، اور اس کی وجہ سے روپے کی جو بے قدری ہو رہی تھی اس کو سٹاپ لگا ہے. ابھی بھی بہت سا مارجن ہے جو جس میں مزید بہتری ہو سکتی ہے، لیکن سو فار کم از کم اس حد تک ہم اپریشیٹ کریں گے کہ ٹھیک ہے چیزیں نیچے آ رہی ہیں اور یہ مزید نیچے آنی بھی چاہیے. اب بات کریں صحافی عمران ریاض خان صاحب، پاکستان کے اندر بہت بڑی فین فالوئنگ ہے ان کی. میں بھی گزشتہ مہینے عمران ریاض صاحب کو انٹرویو کر کے آیا. بہت مزے کی شخصیت ہیں، بہت نفیس انسان ہیں، اور میں پہلی بھی ویڈیوز میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ آپ ان کی سوچ سے، ان کی گفتگو سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن بطور پاکستان کے شہری یہ ان کا حق ہے کہ اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے ایٹ لیسٹ کورٹ میں ان کو پروڈیوس کیا جانا چاہیے. اگر ان کو کوئی جرم کے سلسلے میں سزا ملنی تو وہ کورٹ سے ملے. اس طریقے سے جو وہ غائب ہیں، اور اس میں ہم دیکھ رہے تھے کہ چند روز قبل ہمیں ایک کے بعد ایک ایسی خبر مل رہی تھی عمران ریاض صاحب کے حوالے سے جو یقینی طور پر بطور ویور، بطور ان کے ویل وشر ہمارے لیے بھی بہت تکلیف دیتی. ہمارے لیے بہت تکلیف دیتی تو ان کی فیملی کے اوپر ان خبروں کا کیا امپیکٹ ہوگا وہ آپ لوگ خود سوچ سکتے ہیں کہ ایک ماں، ایک باپ کے کو جب اس طرح کی خبریں ملیں گی کہ میرے بیٹے کی یہ حالت ہے، بیوی کو یہ پتہ چلے گا کہ میرا شوہر کس حالت میں، بچوں کو پتہ چلے گا، بھائیوں بہنوں کو پتہ چلے گا، تو ان کے اوپر کیا گزرے گی. تو یہ کافی دردناک چیزیں ہیں. اور عمران ریاض صاحب جو ہے وہ ان کی ویورشپ بہت زیادہ ہے، ڈیلی ملینز میں لوگ ان کی ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، انتظار میں ان کے کہ عمران ریاض صاحب کب واپس آئیں اور اپنی خیالات جو ہیں ان کا اظہار دوبارہ وہ شروع کریں سوشل میڈیا پر، کیونکہ بہت بڑی فین فالوئنگ ہے. تو ابھی میں نے چند روز قبل ایک بات کہی تھی کہ مجھے عمران ریاض صاحب کے ایک قریبی دوست سے یہ پتہ چلا ہے کہ عمران ریاض صاحب لاہور میں موجود ہے، ان کی فیملی کو پتہ ہے کہ عمران ریاض صاحب کا ہے. ابھی مجھے دوبارہ پتہ چلا ہے کہ عمران ریاض صاحب وہ ماشاءاللہ ٹھیک ہیں اور لاہور میں موجود ہیں، اور آنے والے چند دنوں میں عمران ریاض صاحب کے حوالے سے بڑی چیزیں سامنے آ سکتی ہیں. پاسبلی عمران ریاض صاحب وہ منظر عام پر آئیں گے، ان کو پروڈیوس کیا جائے گا اور وہ اپنی فیملی کے، اپنے دوست احباب کے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ہوں گے اور دوبارہ جو ہے وہ اپنے خیالات کا اظہار سوشل میڈیا کے ذریعے کریں گے. تو ہم دعا گو ہیں کہ عمران ریاض صاحب ابھی جہاں پر بھی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو خیریت سے رکھیں، ان کو صحت اور تندرستی کے ساتھ رکھیں، اور ان کی فیملی جو اس مشکل وقت سے گزر رہی ہے ان کو بھی صبر دیں، اور جلد عمران صاحب ان کے ہمراہ ان کے ساتھ موجود ہوں. آج کی ویڈیو سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.